रेस्क्यू में तकरीब तकसीम एजाजात। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जवानों को फौजी एजाजात दिए। अफसरान और एवॉर्ड याफ्ता अफराद के अहले खाना की बड़ी तादाद ने शिरकत की। अफसरान और जवानों को सितारा इम्तियाज, मिलिट्री और तमगाए बसालत समेत दीगर एजाजात से नवाजा गया। आर्मी चीफ ने कहा, मादरे वतन के दिफा के लिए जान देने से बढ़कर कोई चीज नहीं। शोहदा की कुर्बानी के जज्बे के साथ लड़ने के हमारे अज़्म को मजबूत करती हैं। ये पहला नोटिफिकेशन है इलेक्ट्रिसिटी का और ये दूसरा नोटिफिकेशन है फूड सब्सिडी का। कमर्शियल टैरिफ 1 से 310 रुपये, 300 से अबव यूनिट्स 15 रुपये पर किलोवाट आवर। फूड सब्सिडी में जो पहले आटे का सरकारी नर्ख था वो था 3100 रुपया फी मन। 1100 रुपये की खतीर सब्सिडी देते हुए अब ये नर्ख 2000 पर फिक्स किया गया फी 40 किलोग्राम। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने अवामी एक्शन कमेटी के मुतालिबे मान लिए। बिजली और आटे की कीमत में कमी कर दी। 100 यूनिट तक बिजली की कीमत 3 रुपये फी यूनिट मुकर्रर। 200 से 300 यूनिट तक 5 रुपये। 300 से ज़ायद यूनिट के नर्ख 6 रुपये फी यूनिट मुकर्रर। कमर्शियल बिजली के नर्ख 1 से 300 यूनिट तक 10 रुपये। 300 से ज़ायद पर 15 रुपये फी यूनिट होंगे। फी मन आटे की कीमत 3100 रुपये से कम करके 2000 रुपये मुकर्रर। 20 किलो आटा 1000 रुपये में मिलेगा। नोटिफिकेशन जारी। कल जनाब सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने जो मौजूदा हुकूमत में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी मेंबरान हैं उन्हें सदर हाउस बुलाया, उनसे अहवाल लिया और मैं उनका शुक्रगुजार हूँ खुसूसी तौर पर कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने लाहौर से मुझे रात को फ़ोन किया, मुकम्मल इज़हार यकजहती किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सस्ती रोटी और बिजली से कोई इनकार नहीं कर सकता। बिजली की कीमत और आटे पर सब्सिडी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। उम्मीद है अब हालात नॉर्मल हो जाएंगे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मसाइल के फौरी हल के लिए भरपूर मदद फराहम की। उनका शुक्रिया अदा करते हैं। पुरतशद्दुद एहतजाज के बावजूद हुकूमत ने इंतहाई सब्र व तहम्मुल से काम लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़रिए सदारत आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर इजलास। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की काबीना अरकान समेत शिरकत। वज़ीर आज़म की कश्मीरी अवाम को रिलीफ देने के लिए फौरी 23 अरब रुपये फराहम करने की मंजूरी दे दी। तमाम जमातों से पुरअमन रहने की अपील। हुकूमत पाकिस्तान की पहली तरजीह मईशत की बहाली। पाक सऊदी ताल्लुकात की दुनिया में कोई मिसाल नहीं। मेरा हालिया दौरा सऊदी अरब इंतहाई कामयाब रहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अरब मीडिया को इंटरव्यू। कहा, मोहम्मद बिन सलमान का विजन 2030 दुनिया के लिए मिसाली नमूना है। पाकिस्तान और सऊदी अरब खित्ते की तरक्की और खुशहाली में शराकतदार हैं। किसी भी वज़ीर आज़म का पहला दौरा सऊदी अरब एक रिवायत रही है। दोनों ममालिक में आला सतह रवाबित से मुआशी बेहतरी आएगी। पाकिस्तान को संगीन चैलेंजेस का सामना है। जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के लिए इस्लाहात ला रहे हैं। नए बेल आउट पैकेज के लिए मुज़ाकरात के पहले रोज ही बड़ा ब्रेक थ्रू। गरीबों के लिए टारगेटेड सब्सिडी पर IMF और हुकूमत में इत्तफाक। IMF मिशन का पाकिस्तान के मुआशी बहाली के इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार। वजारत खजाना में नेथन पॉर्टर की क़यादत में वफ़द से तारुफी सेशन। पाकिस्तानी मुआशी टीम की क़यादत वफाकी वज़ीर खजाना कर रहे हैं। मोहम्मद औरंगज़ेब की IMF मिशन को मौजूदा मुआशी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। तवील मुद्दती कर्ज प्रोग्राम और आइंदा बजट पर मुशावरत। IMF मिशन के मुताबिक मईशत ठीक करने के लिए तमाम सियासी जमातों को मिलकर काम करना होगा। नए कर्ज प्रोग्राम के लिए नई शराइत। IMF का टैक्स मरात में वफाकी काबीना के सवाबदीदी इख्तियारात के खात्मे का मुतालबा। सिगरेट, चीनी, खाद, मशरूबात और सीमेंट के शोबों में 100% ट्रैक एंड ट्रेस निज़ाम का इत्तलाक किया जाए। आलमी मालियाती फंड की सूबों में ज़राई टैक्स के मुकम्मल निफाज की भी मांग। NGOs, खैराती इदारों और पेंशनर्स के टैक्स कवानीन में तब्दीली का मुतालबा। IMF का तमाम मैन्युफैक्चरर्स पर टैक्स लगाने पर जोर। तामीराती शोबे के लिए खुसूसी टैक्स निज़ाम को जल्द अज जल्द ख़त्म किया जाए।
پاکستان نے شرائط پوری کرنے کا ڈرافٹ پیش کر دیا. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق بیرونی ادائیگیاں بروقت کرنے کے لیے اقدامات کا وعدہ. اسٹیٹ بینک سے آئندہ بجٹ اخراجات کے لیے قرض نہیں لیا جائے گا. IMF کو بجٹ پر عمل درآمد کی شفاف اطلاعات بروقت مہیا کی جائیں گی. وزارت خزانہ کی 7 جون کو قومی اسمبلی میں بجٹ پیش کرنے کی تیاریاں. اخراجات کا ابتدائی تخمینہ 24,710 ارب روپے لگایا گیا. شرح نمو 3.5% مقرر کرنے پر غور. گورننس، ٹیکس اور توانائی اصلاحات نئے پروگرام کا محور. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق معاہدہ طے کرانے میں دوست ممالک امریکہ اور سعودی عرب اہم کردار ادا کر رہے ہیں. FDR حکام IMF کی تکنیکی ٹیم کو 6 اہم امور پر بریفنگ دیں گے. ٹیکس اہداف، FBR کی تنظیم نو، ڈیجیٹلائزیشن اور ٹیکنالوجی کا استعمال شامل. ٹریک اینڈ ٹریس اسکیم کے نفاذ کے لیے اقدامات سے آگاہ کیا جائے گا. گندم خریداری کے لیے موبائل اپلیکیشن تیار کیوں نہیں کرائی؟ وزیر اعظم نے MD پاسکو اور GM پروکیورمنٹ کو معطل کر دیا. شہباز شریف کی زیر صدارت گندم کی طلب، رسد اور خریداری پر اجلاس. وزیر اعظم کے ٹیکنالوجی کے استعمال کے سوال پر دونوں افسر تسلی بخش جواب نہ دے سکے. وزیر اعظم نے پاسکو اسٹاک کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کرانے کا حکم دے دیا. کسانوں کی ترقی اور خوشحالی کے لیے بھرپور اقدامات کی ہدایت. نواز شریف کے دوبارہ پارٹی صدارت سنبھالنے کی راہ ہموار. وزیر اعظم شہباز شریف نے پارٹی کی صدارت چھوڑ دی. استعفیٰ نون لیگ کے قائد نواز شریف کو بھجوا دیا. 28 مئی کو پارٹی کے اجلاس میں نواز شریف کو پارٹی کا صدر منتخب کیا جائے گا. آج سے اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کا آغاز کر دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے سائبر سیکیورٹی اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کورسز شروع کیے ہیں. مارکیٹ کے مطابق کورسز ہوں گے تو نوکریاں ملیں گی. چیئرمین ٹیفٹا اور ان کی ٹیم نے پروگرام مکمل کرنے کے لیے کام شروع کر دیا. بچوں کے ہاتھ میں غلیل یا پیٹرول بم نہیں دیے. ہم نے بچوں کو آنکھیں پھوڑنا نہیں سکھایا. الیکشن کمیشن نے اضافی مخصوص نشستوں پر اراکین کی رکنیت معطل کر دی. نوٹیفیکیشن جاری. خیبر پختونخوا سے قومی اسمبلی کی 8 خواتین اراکین معطل. پنجاب سے قومی اسمبلی کی 11 خواتین کی رکنیت ختم. خیبر پختونخوا اسمبلی کی 21 مخصوص خواتین اراکین اور 4 اقلیتی اراکین کو بھی معطل کیا گیا. یہ مخصوص نشستیں اضافی طور پر نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں میں تقسیم کی گئی تھیں. یہ کیسا قیدی ہے جو جیل سے پارٹی چلا رہا ہے، ٹکٹ بھی دے رہا ہے؟ کیا کبھی کسی کو یہ سہولت ملی؟ جیل سے حکومت چلائی جا رہی ہے، سینیٹرز بن رہے ہیں، کوئی تو اس سے سپورٹ کر رہا ہے، وہ کوئی غیر ملکی بھی ہو سکتا ہے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی حیدرآباد میں میڈیا سے گفتگو. منشیات کے خلاف جنگ میں میڈیا سے تعاون کی اپیل. کہا منشیات کا شکار ہونے والے آپ کے اور ہمارے بچے ہیں. منشیات کے خلاف جنگ میں ہمیں صحافیوں کی مدد چاہیے.